क्या आपने कभी एक ऐसे शख्स के बारे में सुना है जिसके अंदर इतनी ताकत है कि वो एक अकेला शख्स एक जहाज को खींच सकता है? और क्या आपने इंडिया के ही एक ऐसे शख्स के बारे में सुना है जिनकी ताकत देखने के बाद आप भी हैरान रह जाएंगे? तो गाइज, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए दुनिया के कुछ ऐसे स्ट्रॉन्ग लोगों के बारे में इंफॉर्मेशन लेके आया हूँ जिनके बारे में आपने अब से पहले कभी नहीं सुना होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। टॉप स्ट्रॉन्गेस्ट पीपल इन द वर्ल्ड, जिसमें सबसे पहले हैं लैरी वील्स। गाइज, लैरी वील्स आर्म रेसलिंग के कई बार चैंपियन रह चुके हैं और ये आर्म रेसलिंग वेस्टर्न कंट्रीज में कितनी ज्यादा फेमस है ये तो मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है। इन्हीं में से एक हैं लैरी वील्स, जिनके अंदर इतनी ताकत है कि वो अपने एक हाथ से एक गाड़ी को भी खींच सकते हैं, जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं कि ये अपने एक हाथ से गाड़ी को खींच लेते हैं। इसी के साथ ही साथ गाड़ी के ऊपर लोगों का वजन भी एक हाथ से खींच लेते हैं। नेक्स्ट हैं एलेक्सा पोपोविच। गाइज, ये दुनिया के ऐसे ताकतवर शख्स हैं जिनकी ताकत का अंदाजा आप इन्हें देखकर बिल्कुल भी नहीं लगा सकते हैं। ये घोड़े को अपने कंधों पर उठाकर कुछ इस तरह से लेकर चले जाते हैं और इस घोड़े को देखने के बाद आप ये मत समझ लेना कि इस घोड़े में कम वजन होगा। इस घोड़े का वजन 450 किलोग्राम है, जिसे एलेक्स अपने कंधों पर उठा कर ले जा रहे हैं। नेक्स्ट है मिखेल सिवलियाकोव। गाइस, ये डेड लिफ्टिंग के बादशाह हैं जो कि अपने हाथों से कई किलो का वजन उठा सकते हैं। अभी ये जो इस रॉड से इस वजन को उठा रहे हैं, इस रॉड के दोनों साइड इतना ज्यादा वजन है कि ये रॉड दरमियान से ही कर्व होती हुई नजर आ रही है। इन्हीं की लाइफ का एक मूवमेंट ऐसा भी है कि जिस समय ये डेड लिफ्टिंग कर रहे थे उसी समय वजन ज्यादा होने की वजह से इनकी नाक से खून निकलने लगता है। ऐसे गाइस, इस दुनिया में बहुत सारे लोग हैं जिनकी ताकत का कारनामा लोगों के सामने करके दिखाता है। जैसे इसी शख्स को देख लीजिए जो कि अपनी बॉडी पर एक चैन को बांध लेता है। उसी के बाद जब ये अपनी बॉडी को फैलाता है तो पर ये चैन भी टूट जाती है। इसी तरह इस शख्स के अंदर इतनी ताकत है कि ये एक हार्ड वाटर पॉकेट जिसके अंदर पानी को गर्म करके सिकाई करते हैं, इसकी तह इतनी ज्यादा मोटी होती है कि ये तो आप सभी लोगों को पता ही है। दोस्तों, उस रबड़ की बोतल को ये शख्स फैलाकर फटा देता है। एक नॉर्मल शख्स अपनी उंगली को कितना भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग क्यों न कर ले, लेकिन वो फिर भी अपनी उंगलियों से कोकोनट में अपनी उंगल से छेद नहीं कर सकता। लेकिन ये शख्स अपनी एक ही उंगली से सारे के सारे कोकोनट में छेद कर देता है। अब इस शख्स की उंगली कितनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग होगी इसका अंदाजा आप अभी देखकर लगा ही सकते हैं। ऐसा ही एक शख्स और है जो अपनी ताकत से ईंट पत्थर सभी चीजों को तोड़ देते हैं और अभी अपनी गर्दन के नीचे दबाकर ये एक एप्पल तक को भी फोड़ देते हैं, जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। अब गाइस, पैर से मारकर एक लोहे के पाइप को टेढ़ा करना कितना ज्यादा मुश्किल होता है, लेकिन ये शख्स अपनी एक ही किक से एक सख्त पाइप को टेढ़ा कर देता है। गाइस, आपने इंटरनेट पर हाई स्पीड पंचेस की वीडियोस कभी न कभी जरूर देखी होगी, जो देखने में ऐसा लगता है कि ये वीडियो नकली है, जबकि इतनी फास्ट पंच तो कोई मार भी नहीं सकता। लेकिन असल में ये वीडियोस असल होती हैं, जिनके हाथों में ही इतनी ज्यादा ताकत होती है कि ये अपनी स्पीड से ही किसी भी ईंट को तोड़ देते हैं। और ये गाइस, अब बात करते हैं इंडिया के एक स्ट्रॉन्ग शख्स के बारे में जिनका नाम है अभीश, जो कि अपने एक ही मुक्के में नारियल को ऐसे तोड़ देते हैं, इनके हाथ लगने से नारियल तो ऐसे टूटता है जैसे वो नारियल नहीं कोई और चीज है। नेक्स्ट है एडी हॉल। गाइस, ये दुनिया का सबसे ताकतवर इंसान माना जाता है, जिसके अंदर इतनी ताकत है कि ये एक जहाज तक को भी खींच सकता है, जैसा कि आप अभी इस वीडियो में देख ही सकते हैं कि इन्होंने अपने कमर में जहाज से बंधे हुए रस्से को डाला हुआ है और सामने से एक मोटे रस्से को पकड़कर ये जहाज को खींचते हुए ले जा रहे हैं।
اور اس کے علاوہ یہ بھاری سے بھاری ویٹ کو بھی اٹھا سکتے ہیں اور اسے ایک جگہ سے دوسری جگہ بھی لے جا سکتے ہیں۔ اب گائز اسی بندے کو ہی دیکھ لیجئے کہ یہ اتنا زیادہ سٹرونگ ہے کہ یہ اتنے بھاری ویٹ کو اپنے کندھوں پر رکھ کر اٹھا لیتا ہے۔ اب گائز آپ مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتانا کہ آپ اپنے کندھوں پر کتنا وزن رکھ کے اٹھا سکتے ہیں۔ نیکسٹ ہے ویزل کوموٹسکائی۔ دوستو یہ انسان دنیا کا سب سے تیز تھپڑ مارنے والا شخص ہے۔ اگر یہ کسی انسان کو تھپڑ مار دیں تو یا تو اس انسان کا جبڑا ٹوٹ جائے گا یا وہ انسان بے ہوش ہو کر زمین پر گر جائے گا۔ جب یہ ایک تربوز کو تھپڑ مارتے ہیں تو یہ تربوز ہی پھٹ جاتا ہے۔ گائز آپ نے اس پنچ والی گیم کے بارے میں سنا ہی ہوگا، جس میں اگر اس بال میں پنچ مارتے ہیں تو اس کے بعد یہ مشین آپ کو بتا دیتی ہے کہ آپ کے پنچ میں کتنی طاقت ہے، اور جب اسی مشین میں جب یہ بندہ پنچ مارتا ہے تو اس کے بعد یہ مشین ہی کام کرنا چھوڑ جاتی ہے، کیونکہ اس کا پنچ زیادہ تیز ہونے کی وجہ سے مشین میں ہی کچھ ایرر ہو جاتا ہے۔ اور گائز اس انسان کو دیکھ لیجئے جو اپنی لیگ کی ایکسرسائز کے لیے اتنا زیادہ ویٹ اٹھا رہا ہے، اب جم میں اس سے زیادہ ویٹ کون ہی اٹھا سکتا ہے۔ گائز ایک مونک کتنا زیادہ خاموش اور شریف ہوتا ہے، یہ دیکھ کر آپ اس کی طاقت کا اندازہ بالکل بھی نہیں لگا سکتے، لیکن مونگ میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ اگر یہ ایک درخت کو اپنا پنچ مار دیتے ہیں تو درخت کا وہ والا حصہ ٹوٹ ہی جائے گا۔ ایسے ہی آپ اس ویڈیو کو دیکھ لیجئے کہ مونگ کے سر پر 2 سلیب کے ٹکڑے رکھے ہوتے ہیں اور اس کے اوپر ہتھوڑا مار کر دونوں ٹکڑوں کو توڑ دیا جاتا ہے، لیکن پھر بھی مونگ کو اس ہتھوڑے پر کوئی اثر نہیں ہوتا، یا پھر یہ انسان اپنی ایک ہی پنچ سے کانٹے دار کٹھیل کو ہی توڑ دیتا ہے۔ اس پر کتنے زیادہ کانٹے ہوتے ہیں اس کا اندازہ آپ خود لگا ہی سکتے ہیں، اور اس کو چھونا کتنا مشکل ہوتا ہے، لیکن یہ انسان اپنے ہاتھ سے کٹھیل کو ہی توڑ دیتا ہے۔ اور گائز آپ کچھ اس طرح کا سٹنٹ کر سکتے ہیں کہ آپ ایک پول کو اس طرح پکڑ کر اپنی باڈی کو سیدھا سٹریٹ کر کے اوپر کسی کو کھڑا کر سکتے ہیں۔ شاید ہی آپ میں سے کوئی ایسا ہوگا جو ایسا کر سکتا ہو، لیکن اس انسان کو دیکھ لیجئے جو ایک پول کو کتنی مشکل سے سیدھا سٹریٹ کھڑا ہو کے اوپر ایک لڑکی کو کھڑا کر کے سٹریٹ کھڑا ہے۔ لیکن گائز اس شخص میں کتنی زیادہ طاقت ہوگی یہ مجھے آپ کمنٹ کر کے ضرور بتانا۔ اور گائز ایک انڈا کتنا نارمل ہوتا ہے یہ ہم سبھی لوگوں کو پتا ہی ہے، اگر ایگ زمین پر گر جائے تو ٹوٹ ہی جاتا ہے، لیکن دنیا میں بہت سارے لوگ ایسے موجود ہیں جو اپنے ہاتھوں میں ایگ کو پکڑ کر اینٹوں کو کچھ اس طرح توڑ دیتے ہیں، اور اتنی سٹرونگ اینٹ توڑنے کے بعد ان کے ہاتھ سے ایگ ٹوٹتا نہیں ہے۔ اور نیکسٹ ہے بگٹ بلیو۔ یہ انسان اتنا سٹرونگ ہے کہ یہ اپنی کوہنی سے ہی اس مضبوط بلاک کو بھی توڑ سکتا ہے۔ گائز ہم کچھ سمے پہلے ایک مونک کے بارے میں بات کر چکے ہیں کہ وہ کتنا زیادہ سٹرونگ ہوتا ہے، اور ان کے سٹرونگ ہونے کا ایک پروف یہ بھی ہے کہ یہ اپنی ایک انگلی سے پش اپ لگا سکتے ہیں۔ ہم اپنے دونوں ہاتھوں سے پش اپ لگاتے ہیں، لیکن ایک مونک اپنی انگلی سے ایک سمے میں بہت سارے پش اپ لگا سکتا ہے۔ اب گائز اس دنیا میں اسی طرح کے بہت سے لوگ موجود ہیں، انہیں دیکھنے کے بعد آپ انہیں دیکھتے ہی رہ جائیں گے۔ تو گائز ویڈیو کا پارٹ 2 بنایا جائے یا نہیں یہ مجھے نیچے کمنٹ کر کے ضرور بتانا۔ اور گائز ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔